अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू एवरीवन। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का जो टॉपिक है वो मैं बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में डिलीवर कर चुका हूँ एंड आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स ऑफ आवर लाइव्स। हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ खौफ होते हैं और उन खौफों में से जो सबसे बड़े खौफ हैं वो कुछ हैं। फाइनेंशियल फियर कि मेरी लाइफ में मैं फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कभी अचीव कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, मुझे कहीं मैं गरीब और फ़कीर ना हो जाऊँ, कहीं हमें सब कुछ बेचना ना पड़ जाए, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी का फियर। दूसरा रिलेशनशिप्स, लोग कहीं बदल ना जाएं, मेरी वाइफ बदल ना जाए, मेरी औलाद मेरे साथ बुरा सलूक ना करे, मेरे घर वाले मेरे साथ कैसा बिहेवियर रखते हैं। एंड द थर्ड फियर इज़ सेल्फ इमेज, मेरा परसेप्शन, मेरा इमेज लोगों के बारे में कैसा है, लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, कहीं वो मेरे बारे में बुरा गुमान तो नहीं करते, मुझे हकीर, कमतर, कमज़ोर तो नहीं समझते, मेरे बारे में उनकी थिंकिंग क्या है। सो विल बी टॉकिंग अबाउट 3 प्रिंसिपल्स ऑफ अ सक्सेसफुल लाइफ के ऐसे असूल जिससे ना ही सिर्फ इंसान की दुनिया बेहतरीन हो जाती है बल्कि उसे आखिरत भी कमाल की हो जाती है। और ये असूल बाय द वे मेरे बनाए हुए नहीं हैं, ये असूल सहाबा की जनरेशन से लेके आज तक नेक लोगों में, पायस प्रीडिसेसर्स में चलते हुए आ रहे हैं। और ये 3 असूल वो हमेशा एक दूसरे को अपनी ज़िंदगियों में याद कराया करते थे और अक्सर मिलते या ख़त लिखते या नसीहत करते तो इन्हीं 3 असूलों के बारे में एक दूसरे को रिमाइंड कराया करते थे। सो नंबर 1 प्रिंसिपल, मन आमिल लिल आखिरा कफ़ाहुल्लाहु अम्र दुनियाहु। जिसने अपनी आखिरत को टॉप प्रायोरिटी पे बना लिया, जिसने आखिरत के लिए अमल कर लिया, अल्लाह उसके दुनियावी अफेयर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेंगे। अल्लाह अकबर। यानी जिसकी प्रायोरिटी लिस्ट पे आखिरत नंबर 1 हुई, आखिरत का बनाने का टॉप पे बनाने का मतलब क्या है कि मैं बस मस्जिद में बैठ जाऊँ अल्लाह अल्लाह करूँ? नहीं। इसका मतलब यह है कि मैं सिर्फ हर साल नफली हज करूँ, उम्र करूँ? नहीं, इसका मतलब ये नहीं है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह की रज़ा मेरी टॉप प्रायोरिटी पे है, मैं अपने काम में एक्सीलेंट हूँ, मैं अपनी जॉब करूँ, दुनिया कमाऊँ, रिश्तेदारों के साथ रहूँ, फिज़िकल फिटनेस पे ख्याल रखूँ, स्लीप मैनेजमेंट करूँ, टाइम विजन मैनेजमेंट रखूँ। बट जब आवाज़ आए अल्लाह अकबर, मुझे पता हो मेरी प्रायोरिटीज़ क्या हैं। मुझे पता हो कि दिस मीटिंग विल टेक अ पॉज हियर एंड देन विल गो प्रे सलाह एंड देन कम बैक। मन आमिल लिल आखिरा कफ़ाहुल्लाहु अम्र दुनियाहु। जो आखिरत के लिए काम करेगा अल्लाह उसके दुनियावी अमूर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेंगे। आखिरत को टॉप प्रायोरिटी बनाना, फ्री योरसेल्फ फॉर द वर्शिप ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला। और इस प्रिंसिपल को बहुत सारी अहादीस और कुरान की आयत सपोर्ट करती हैं। उनमें से चंद, अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला इन्नल्लाह तआला यक़ूल, अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, यानी हदीस कुदसी है, ये बन आदम, ए आदम की औलाद, तफर्रग li इबादती, अपने आप को मेरी इबादत के लिए थोड़ा सा फारिग कर ले। अमला सदरका गिनन व असुद्द फ़क़रक, मैं तेरे दिल को गनी कर दूंगा, तुझे मालदार कर दूंगा, वो असुद्द फ़क़रक, और फ़कीरी का तुझसे खींच के ले जाऊंगा, तू फिर कभी फ़कीर नहीं होगा। और अगर तूने ऐसा ना किया, व इल्ला तफ़अल मलअतु यदैका शुग़लन व लम असुद्द फ़क़रक, मैं तेरे हाथों को कामों से भर दूंगा और फ़कीरी को भी तुझसे दूर नहीं ले जाऊंगा। अल्लाह अकबर। इस हदीस कुदसी में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जिस रब ने तुझे 24 घंटे दिए हैं ना, उसके लिए 24 मिनट निकाल लिया कर, फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ा कर, अपनी ज़बान का अच्छा इस्तेमाल कर, गाली गलौज ना दिया कर, सूद को ना प्रेफर कर, मेरी इबादत के लिए अपने आप को फारिग कर। सुब्हानअल्लाह, देयर आर सम पीपल हु आर प्रेइंग, वो नमाज़ पढ़े होते हैं बट उन्होंने अपने आप को अल्लाह की इबादत के लिए फारिग नहीं किया होता है। वो अपनी जॉब, अपनी बिजनेस, अपनी पॉलिटिक्स, अपने हिसाब किताब में लगे होते हैं। एंड देयर आर सम पीपल जो मस्जिद से निकल भी आए हैं और आगे अपने काम काज कर रहे हैं, रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह,
وہ ایسے لوگ ہیں جن کو تجارت یا مال کی خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی. فار ایگزامپل ایک بیٹا جب کسی جگہ پہ ٹرپ پہ جاتا ہے تو واپس آتا ہے تو ماں کیا کہتی ہے، بیٹا میں تجھے بڑا یاد کیا میں نے تجھے. تو کیا وہ بیٹا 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 یا اس کا نام عبداللہ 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 کرتی کہتی ہے؟ نہیں نہیں، ایسا نہیں تھا، وہ دل میں یاد کری تھی. تو انسان فرائض پہ بھی عمل کرے اور پھر اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرے، اللہ کو اپنی ٹاپ پرائرٹی پہ بنائے، سودی جاب کا انکار کرے، گناہ کا، بد نظری کا، جھوٹ کا، پورن ایڈکشن، اینی کائنڈ آف ایڈکشنز کا انکار کرے، اپنے آپ کو اللہ کے لیے فارغ کرے. املأ صدرک غنی، میں تیرے دل کو غنی کر دوں گا، تو مالدار ہو جائے گا. اور اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، لیس الغنی عن کثرت العرض ولکن الغنی غنی القلب. زیادہ تونگری، زیادہ مالداری پیسے میں نہیں ہے، یہ بینک بیلنس میں نہیں ہے، یہ تمہارے اکاؤنٹ میں کوئی 5 ارب پڑا ہوا ہے، نہیں نہیں نہیں. ولکن الغنی غنی القلب، اصل دل کی رچنس ہے، اصل دل جس کا امیر ہوتا ہے اس کو لائف گزارنے کا مزہ آتا ہے. تو املا صدرک غنی، میں تیرے دل کو غنی کر دوں گا، تو مالدار ہو جائے گا. واسد فقرک، اور فقیری کو تو سے دور لے جاؤں گا، کیونکہ تو نے اپنے آپ کو میرے لیے فارغ کیا تھا، مجھے ٹاپ پہ رکھا تھا. وَإِلَّا تَفْعَلْ مَلَأْتُ يَدَيْكَ شُغْلًا وَلَمْ أَصُدَّ فَقْرَكَ، اور اگر تو نے ایسا نہ کیا تو میں تیرے ہاتھوں کو کاموں سے بھر دوں گا. وَلَمْ أَصُدَّ فَقْرَكَ، اور فقیری کو بھی تو سے دور نہیں لے جاؤں گا. اللہ اکبر. یعنی تیری لیے دنیا پرائرٹی ہوگی، تو سب کام دنیا کے لیے کر رہا ہوگا، مگر پھر بھی تو فقیری سے دور نہیں جائے گا، پھر بھی غربت سے دور نہیں کی جائے گی، اور تیرے ہاتھوں کو کاموں سے بھر دیا جائے گا. تو کبھی کورٹ کا چکر، کبھی کچہری کا چکر، کبھی تھانوں کا چکر لگا رہا ہوگا. اور ایک اور حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مارننگ ہیبٹس کے حوالے سے، ہم کہتے ہیں نا اون یور مارننگز ٹو اون یور ڈے، رائٹ؟ موٹیویشنل اسپیکرز ہیں، رابن شرما لکھتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کی مثال فرمایا کہ تم صبح اٹھ کے کام کرو. اور کہا من اصبح، جس شخص نے صبح کی، وہ دنیا اکبر ہمہ، سب سے بڑا اس کا ہم اور غم اس کی دنیا کی زندگی ہوئی. اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے اس نے فجر کی نماز پڑھی یا نہیں پڑھی، اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں نے تہجد بھی پڑھنی ہوتی ہے، آلدو فرض نہیں ہے لیکن اللہ کے ساتھ کوئی ریلیشن شپ تو ہے، کوئی معاملہ تو ہے. اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں نے کل رات عشاء نہیں پڑھی، اس کی پرواہ نہیں ہے کہ میں جاب پہ ڈنڈی مارتا ہوں، میں اپنا مال ایپ والا بیچتا ہوں، میں جھوٹ بول کے 2 نمبر مال کو 1 نمبر کر کے بیچتا ہوں. دنیا اس کی ٹاپ پرائرٹی پہ ہے، اس کو آخرتی پرواہ نہیں ہے. شتت اللہ علیہ شملہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے کاموں کو بکھیر دیں گے. پھر وہ کبھی ہاسپٹلز میں نظر آئے گا، کبھی کچہریوں میں، کبھی کورٹس میں، کبھی تھانوں میں، کبھی گھر والوں کے رولے سنبھالتا ہوا نظر آئے گا. اور کیا ہوگا؟ وَجَعَلَ الْفَقْرَ بَيْنَ عَيْنَيْهِ، اور فقیر کو اٹھا کے اللہ تعالیٰ اس کی آنکھوں کے بیچ میں رکھ دیں گے. all what he'll fear is poverty، اور غربت، کہ میں غریب نہ ہو جاؤں، میں فقیر نہ ہو جاؤں، یہ گھر مجھ سے چھین نہ جائے. بزنس کووڈ کی وجہ سے یا کسی بھی پاکستان یا کوئی بھی ملک اس کے بینکرپسی کی وجہ سے میرا بزنس خراب نہ ہو جائے، کوئی ایسا ٹائم نہ آ جائے کہ جس میں مجھے سب کچھ بیچنا پڑ جائے، مجھے بچوں کو اسکول سے نکلوانا پڑ جائے، مجھے یہ اپنا لگژریس لائف سٹائل دینا نہ پڑ جائے. وَجَعَلَ الْفَقْرَ بَيْنَ عَيْنَيْهِ، فقیری اس کی آنکھوں میں بھی رکھ دی جاتی ہے، وہ ہر ٹائم فقیری سے ڈرتا رہتا ہے. He doesn't enjoy his wealth. وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا كُتِبَ لَهُ، اور دنیا اس کے پاس کتنی آتی ہے؟ جتنی پہلے سے لکھی ہوئی تھی، اس نے کوئی ایکسٹرا تو نہیں کمائی. وَمَنْ أَصْبَحَ وَالْآخِرَةُ أَكْبَرُ هَمَّهُ، وفي روایت اخرى والآخرة نیتہ، جس نے صبح کی اور آخرت سب سے بڑی اس کی انٹینشن ہوئی، آخرت سب سے بڑا اس کا ہم، اور ہم میرا فجر تو نہیں رہے گی، او الحمدللہ نہیں رہی، میری تہجد، او یار میری تہجد رہے گی، بٹ کل سے میں ارادہ کرتا ہوں کل سے پڑھوں گا. میں جھوٹ تو نہیں بول رہا، میں ماں باپ کو تکلیف تو نہیں دے رہا، میں گالی گلوچ تو نہیں کر رہا، میں اپنے ماتحت غریبوں اور فقیروں سے جو میرے انڈر کام کرے انہوں گالی گلوچ تو نہیں کر رہا، میں اپنی بیوی سے اور بچوں پہ ظلم اور زیادتی تو نہیں کر رہا. آخرت اس کی پرائرٹی ہوتی ہے.